प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बकरी और एक शेर के बच्चे का वाकया सुनाने वाले हैं। एक बकरी ने शेर के बच्चे को पाला, लेकिन जब वो बड़ा हुआ तो उसने बकरी के साथ कुछ ऐसा किया जिसके बारे में सुनकर आप हैरान रह जाओगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, बकरी की नेकी के नाम से ये वाकया है कि एक घना जंगल था जहां एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई हुई थी और बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत दी थी कि बेटा, ये जो गार है जहां हम रहते हैं, यहां से तुम बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है कि इस जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे बच्चों को खा लेता है। इस तरह उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जैसे एक माँ समझाती है, और उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में, तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की तलाश में था, भूखा था, ललचाई नजरों से उन बच्चों को देख रहा था और उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नोकीले दांत निकालकर उन बकरी के दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे। हाँ, उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी। बकरी समझ गई, तड़प गई। क्या कहती। फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने, उसके बच्चों को खा लिया है। बकरी रोती रही, आसमान की तरफ देखती रही। ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे ले लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान। मगर मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस शेर ने बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत आ गई। लेकिन अल्लाह पाक ने अब उस बकरी से दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है ए बकरी। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि क्या करूं, मेरे तो बच्चे नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती चली जा रही थी कि अचानक उसको किसी के करराहने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द में कह रहा हो कि मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा था, ऐसा लगता था जैसे अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के काबिल नहीं है, बीमार लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार देखकर नजरअंदाज कर दिया, नजर चुरा ली कि मैं उसको क्यों देखूं। छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा, और एक शेर ने ही मेरे दो बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम उसके दिल में ख्याल आया कि शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती हो। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का बच्चा तो होगा। बस ये ख्याल दिल में आना था। उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई ये बहुत भूखा है और कोई भी इसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिलाया। उतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने गार में उसको रखकर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले मर न जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा, शेर का बच्चा सेहतमंद हो गया है, अब मैं चली जाती हूं। लेकिन फिर उसे बच्चे पर रहम आ गया कि इसके तो माँ बाप न जाने कहाँ हैं, ये बेचारा अकेले में घबराएगा, कहीं ये बच्चा शिकारी का निशाना ही ना बन जाए। चुनांचे वो उसे अपने घर ले आई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी, पालने वाली माँ बन गई थी। बड़े प्यार से उसने उसको पालना शुरू कर दिया।
اور اس سے بہت محبت کرتی، سینے سے لگائے رکھتی۔ اب اللہ تعالیٰ نے بکری کو اس کے اپنے بچے بھی دے دیے، یعنی بکری کے بھی بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اپنے بچوں میں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ اسی طرح پیار کرتی۔ وہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ بکری میری ماں ہے، اور ماں ہی سمجھ کر اس کے ساتھ رہتا رہا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو چکی تھی۔ بکری کے دل میں اکثر یہ ڈر آتا رہتا، خوف آ جاتا تھا کہ میں نے تو اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک ماں بن کر اس شیر کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہوگا تو اسے یہ معلوم ہوگا کہ میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہی ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہے۔ بکری سوچتی تو کیا یہ مجھے کھا لے گا، میرے بچوں کو کھا لے گا؟ اللہ پاک سے دعا کرتی تھی، یا اللہ، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر پالا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا۔ اے اللہ، تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دینا۔ شیر جوان ہو چکا تھا، بہت خیال رکھتا تھا۔ بکری سے کہتا تھا، تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے 2 چھوٹے بھائی ہیں میں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو بہت دعا دیتی تھی۔ اللہ پاک کی آپ شان کریمی دیکھیے، محبت کا آپ یہاں پر اثر دیکھیے کہ ایک بار وہیں بکری گھاس کھا رہی، اس کے آس پاس بچے تھے، بچے کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر جو جوان شیر تھا جسے بکری نے پالا تھا، وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ وہ شیر کہنے لگا، تم میرے ساتھی ہو، میرے جیسے ہو، دیکھو ہمارا کام ان بکری کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری غذا ہے، یہ ہمارا کھانا ہے۔ تو جس بکری نے پالا تھا وہ شیر سے کہنے لگا، تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا ہوں۔ جس وقت میں چھوٹا تھا، میرا کوئی نہیں تھا، تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی تھی، اس نے مجھے بچوں کی طرح پالا ہے، اور اب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا میں اس کو کھا لوں، تمہیں کھانے دوں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، اور اس کو تو کیا، اس کے بچوں کو بھی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، یہاں کا کوئی جنگلی جانور ان کے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ گرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا، تو اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے، انہیں کھانے آیا ہے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، اور اس پر جھپٹا مارا، اپنے نوکیلے پنجے اس کی گردن پر گاڑ دیے، اپنے دانت اس کی گردن پر گاڑ کر اس کو مارتے ہوئے کہنے لگا، تجھے میں ختم کروں گا، تو اس بکری کا جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین رکھتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستوں، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا، اور وہ شیر کا بچہ اس کا بیٹا بن کر رہا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔